बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम खबर से। वफाकी वजीर दिफा परवेज खटक ने दावा किया है कि अगर वो चाहें तो इमरान खान की हुकूमत एक दिन भी नहीं चल सकती, लेकिन इमरान खान के उन पर बड़े एहसानात हैं। नौशहरा में अपनी रिहाइशगाह पर कॉर्नर मीटिंग से हुए परवेज खटक, आज मैं पूरे पाकिस्तान का अकेला मुकाबला कर रहा हूँ। सियासत में ये मकाम अपनी मेहनत से बना है। जिसको इख्तियार दूँ वो आसमान पर पहुँच जाता है, इख्तियार वापस दूँ तो सिफर हो जाता है। तमाम बरानी असेंबली को संभालता हूँ, पूरे पाकिस्तान का मुकाबला कर रहा हूँ। आज अपोजिशन जमातें भी मेरी इज्जत करती हैं। परवेज खटक का क्या कहना था, आइए देखते हैं। पाकिस्तान से मुकाबला को टोल पाकिस्तान को मुखालिफ अपोजिशन की माँ इज्जत की असम्बली मेंबरान जिसे टोल अभी संभालो कि इमरान खान हुकूमत जब दौराने को नहीं चले, लेकिन इमरान खान पमादी रसानात थी। न्यू की स्क्रीन पर आप ये मनाजिर मुलाहिजा किए, वीडियो भी आपने देखी। इस हवाले से मजीद बात करेंगे। न्यू न्यूज़ के नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं जमील खान। जमील, मजीद अपडेट कीजिएगा, परवेज खटक की जानिब से मजीद क्या बातें की गई, ये बात करने का क्या कॉन्टेक्स्ट था उनका? जी बिल्कुल, ये वफाकी वजीर दिफा परवेज खटक साहब ने गुज़िश्ता रोज नौशहरा में जो कॉर्नर मीटिंग थी तो उससे खिताब करते हुए कहा कि इख्तियारात मेरे पास है तमाम तर, और जिसको अगर चाहूँ तो आसमान पे ले जा सकता हूँ, जिसको नीचे लाता हूँ तो सिफर बन जाता है। वो कहते हैं कि मैं अकेले ही पूरे पाकिस्तान से मुकाबला कर रहा हूँ, मेरी मेहनत है और मेरी कोशिशें हैं, अपोजिशन मेरी इज्जत करती है। ये अल्फाज थे परवेज खटक साहब के जो पश्तो में इसने तकरीर की, और कहते हैं कि तमाम अरकान असम्बली में खुद संभालता हूँ, और अगर इमरान खान हुकूमत में कोई बिगाड़ पैदा करना चाहूँ तो पैदा कर सकता हूँ। एक दिन भी हुकूमत नहीं चलेगी, लेकिन इमरान खान की इज्जत करता हूँ। ये अल्फाज थे वफाकी वज़ीर दाखिला परवेज खटक साहब के जो कॉर्नर मीटिंग थे गुज़िश्ता रोज नौशहरा में खिताब कर रहे थे। जी ठीक है जमील, ये भी बताएगा जो बज़ाहिर बातें की गई हैं इनकी जानिब से, उससे तो यही लग रहा है कि इमरान खान से या हुकूमत से इनकी दूरियां हैं, कोई नाराजगी है? सर बिल्कुल, इस तरह की नाराजगी तो नहीं है, लेकिन उसके असल में ये नौशहरा में इलेक्शन हो रहा है, ज़िमनी इलेक्शन, तो कुछ इख्तिलाफात है अपने तंजीमी। नौशहरा में पीटीआई वालों को ये धमकाना था कि किसी दूसरी जमात के साथ ना जाए या पोजीशन को सपोर्ट ना करे। वहाँ पे तकरीबन ये इंदामा जो है इलेक्शन हो रहा है ज़िमनी हल्का पी के 63 पे, तो उसका मुकाबला है जो साबिक वजीर थे उसके बेटे का जमशेदुद्दीन, और नौशहरा से मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार है इख्तियार वली, तो उसको पीडीएम की सपोर्ट भी हासिल है। तो एक तरफ से अपने कारकुनों को भी धमका रहे थे कि किसी सूरत पार्टी में इख्तिलाफ पैदा न की जाए, किसी सूरत जो है दीगर जमातों को सपोर्ट न की जाए। तो लगता यही है कि जो अपोजिशन थी उसको भी धमका रही थी, और अपनी जो नाराज कारकुन है खुसूसन तो उसको भी एक धमकी थी कि वो राह रास्त पर आ जाए। यही अल्फाज थे कि अगर वो चाहे तो इमरान खान की हुकूमत एक दिन भी नहीं चलने देंगे, लेकिन वो कहते हैं कि इमरान खान पर जो है उसके बहुत से एहसानात है एक दूसरे पे, तो इसलिए जो है वो पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं इसी इलेक्शन में। जी ठीक है जमील, हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। टेलीफोन लाइन पर अभी हमें ज्वाइन किया है पीपल्स पार्टी की मेंबर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली निगत औरकज़ई ने। निगत साहबा बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। परवेज खटक तो ये दावा कर रहे हैं कि अगर वो चाहें तो तहरीक इंसाफ की हुकूमत चल ही नहीं सकती, क्या कहेंगी इनके दावों से मुतालिक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, ये तो मैं जो होती है ना, मैं बहुत लोगों को डुबो देती है, और शायद इनके भी डूबने का वक्त आ गया है कि ये हमेशा मैं की बात करते हैं। और ये एक तरीके से देखें, जो आपके रिपोर्टर ने जो रिपोर्ट पेश की है तो मैं उससे एग्री नहीं करती हूँ। ये अपोजिशन को क्या धमकाएंगे और ये अपने वर्कर को क्या धमकाएंगे, ये तो खुफिया बैलेटिंग होती है, किसी को पता भी नहीं चलता कि किसको वोट दिया गया और किसको वोट नहीं दिया गया। और वर्कर जब अपनी बगावत पे आ जाता है तो वो फिर ये नहीं देखता कि किसी ने उसके साथ क्या किया है। ये एक तरीके से इमरान नियाजी के लिए एक थ्रेटनिंग मतलब एक अलामत है कि वो कह रहे हैं कि मैं मतलब अगर चाहूं तो इमरान की हुकूमत एक दिन भी नहीं चल सकती है। क्योंकि बिल्कुल निगत साहबा, वो अपोजिशन के हवाले से बात नहीं करे, वो तो कह रहे हैं कि अपोजिशन उनकी तारीफ करती है। वो बात करें इमरान खान से मुतालिक, अपनी गवर्नमेंट से मुतालिक कि ये गवर्नमेंट उनके बगैर नहीं चल सकती, पूरे पाकिस्तान को इस वक्त परवेज खटक साहब चला रहे हैं उनके बकौल। देखें जी, परवेज खटक साहब बहुत ज्यादा मतलब वो कहते हैं ना कि मैंने पहले ही कह दिया कि मैं में आ गए हैं और बहुत ऊंचाई पे उड़ने लगे हैं।
بات یہ ہے کہ اگر وہ ان کے بغیر نہیں چل سکتی تھی تو پھر عمران نیازی نے ان کو وزیر داخلہ کا پورٹ فولیو کیوں نہیں دیا، بجائے اس کے کہ ان کو کھڑے لائن لگا کے اور ان کو ایک فیڈرل منسٹر جو ہے تو اس کا لگا دیا، دفاع کا لگا دیا۔ بات یہ ہے کہ یہ جو ہے تو یہ ایک علامات ہیں پارٹی کے اندر جو ناراضگیوں کے علامات ہیں اور پارٹی سے دوری کی علامات کو اس کو ظاہر کرتی ہیں کہ ان کے عمران نیازی کے ساتھ کوئی ایسے تعلقات بگڑے ہوئے ہیں کہ جو یہ ان کو براہ راست تو نہیں لیکن بالواسطہ طور پہ ان کو تھریٹ کر رہے ہیں کہ بھئی ایک دن کے اندر جو ہے تو میں ان کی گورنمنٹ کو ہٹا سکتا ہوں، لیکن میں ہٹانا نہیں چاہتا ہوں کیونکہ ان کے مجھ پہ کچھ احسانات ہیں۔ ان کے کیا احسانات ان پہ ہوں گے؟ لیکن بات یہ ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ انہوں نے سب سے جو بڑی جو بات کی ہے نا وہ یہ کی ہے کہ میں اس وقت پاکستان کے پورے سیاستدانوں سے زیادہ سمجھدار ہوں، کوئی عقل کل نہیں ہوتا۔ اس وقت جو سب سے زیادہ سمجھدار اور جو سب سے زیادہ جو سیاستدان ہے اور جو کہ بڑی مطلب آرام سے اپنی گیم اور اپنی جو چال چلتا ہے سیاسی طور پہ، وہ آصف علی زرداری ہے۔ کیا یہ آصف علی زرداری کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ کیونکہ یہ اسی پارٹی کا بندہ رہ چکا ہے۔ اگر یہ اس میں تھوڑی بہت قابلیت ہے تو یہ اسی پارٹی کی مرہون محنت ہے کہ جس میں بی بی کے ساتھ کے کیبنٹ میں بھی رہے ہیں اور پھر اس کے بعد ان کے جو آفتاب شیرپاؤ صاحب کے ساتھ بھی رہے ہیں۔ آفتاب شیرپاؤ صاحب بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک حصہ رہے ہیں۔ تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی بصیرت جو ان کو دی گئی ہے، جو پاکستان پیپلز پارٹی کی جو ان کو ایک قسم کی جو ان کی تربیت کی گئی ہے یا ان کو سیاست سکھلائی گئی ہے، تو وہ بیسکلی بی بی نے اور بھٹو صاحب نے ان کو سکھلائی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ یہ نہ کہیں کہ میں عقل کل بن گیا ہوں اور میں سب کچھ کر سکتا ہوں اور میں تمام سیاستدانوں سے جو ہے تو وہ بہتر طور پہ جو ہے تو میں نگہت صاحبہ یہ بھی فرمائے گا کہ پرویز خٹک کے اس بیان سے کیا اپوزیشن کو یا پیپلز پارٹی کو کوئی فائدہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی، فائدہ تو اس وقت پی ڈی ایم ہر ایک بیانی کا لے گی اور یہ دیکھیں ہم فائدہ لے نہ لیں لیکن عمران نیازی ضرور جو ان کی کیبنٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور جو ان کے مخالف ہیں وہ ان کو ان کے خلاف استعمال کر سکتے ہیں اور یہ ہونے والی ہے ان کے خلاف استعمال بات، کیونکہ جب ایک بندہ اپنی زبان پہ قابو نہ رکھ سکے اور وہ یہ کہہ دے کہ میں اگر چاہوں تو ایک دن میں وہ کسی اور کا بھی نام لے سکتے تھے، وہ خیبر پختونخوا کی بھی گورنمنٹ کی بات کر سکتے تھے، وہ کسی پنجاب کی گورنمنٹ کی بھی بات کر سکتے تھے، لیکن اس میں وہ اگر یہ چاہیں تو میرا خیال ہے کہ جو ان میں ہیں تو وہ امریکہ کی گورنمنٹ کو بھی پھر مطلب بہت آسانی سے مطلب توقع کر سکتے ہیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ میں ان کو یہی کہوں گی کہ انسان کی میں جو ہے اور کرسی جو ہے کہ یہ انسان کو اگر یہ کہہ دے کہ یہ میری میں ہے اور میں سب کو جو ہے تو مطلب اوپر لے جا سکتا ہوں، یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جس کو میں عزت دیتا ہوں وہ عزت کے قابل ہوتا ہے اور جس کو میں ذلت دیتا ہوں وہ پھر ذلت کی گہرائیوں میں گرتا چلا جاتا ہے۔ تو جب انسان وہ یہ جو میں آپ کو ایک پتنگ کی مثال دوں گی، جب پتنگ بہت اونچی جگہ پہ اڑ جاتی ہے نا تو پھر اس کا بو کاٹا لگ جاتا ہے، تو شاید اس وقت پرویز خٹک کا بو کاٹا لگنے والا ہے، جس کی وجہ سے یہ اس قسم کی مطلب پہلے بھی انہوں نے مطلب بڑی کنٹروورشل تقریریں کی ہیں اپنے اس علاقے میں اور میرا خیال ہے ان کے علاقے کے لوگوں میں غیرت نہیں ہے کہ جس میں کہ یہ پھر بار بار انہی کو ووٹ دے رہے ہیں کہ جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر میں جیت گیا تو اگر میں جیت گیا تو میں جناب میں سب نوشہرہ کے لوگوں کو جو ہے تو وہ دریائے کابل میں ڈال دوں گا۔ بہت شکریہ رہنما پیپلز پارٹی نگہت اورکزئی ہمارے ساتھ شریک گفتگو تھی اور ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ جو پرویز خٹک کی جانب سے باتیں کی جا رہی ہیں ظاہری بات ہے پی ڈی ایم اس بیانیے کو بھی استعمال کرے گی۔ وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک کا یہ دعویٰ ہے کہ اگر وہ چاہیں تو عمران خان کی حکومت ایک دن بھی نہیں چل سکتی، لیکن عمران خان کے ان پر بڑے احسانات ہیں۔ نوشہرہ میں اپنی رہائش گاہ پر کارنر میٹنگ سے پشتو میں خطاب کرتے ہوئے پرویز خٹک نے کہا کہ آج میں پورے پاکستان کا اکیلا مقابلہ کر رہا ہوں، سیاست میں یہ مقام اپنی محنت سے بنایا ہے، جس کو اختیار دوں وہ آسمان پر پہنچ جاتا ہے، اختیار واپس لوں تو صفر ہو جاتا ہے، تمام ممبران اسمبلی کو میں سنبھالتا ہوں، پورے پاکستان کا مقابلہ کر رہا ہوں، آج اپوزیشن جماعتیں بھی میری عزت کرتی ہیں۔ پرویز خٹک کا یہ بیان آپ نے ملاحظہ کیا، جمیل خان ہمارے نمائندے نے بھی ہمیں اپڈیٹ کیا، اس حوالے سے پرویز خٹک کا یہی کہنا تھا کہ اگر وہ نہ چاہیں تو عمران خان کی حکومت ایک دن بھی نہیں چل سکتی۔ سوکی ما کړی دی غول خوري زه چې چاته اختیار ورکم هغه اسمان ته رسي، زه چې د اختیار والم په خپله صفر کېږي، ځکه دا ما محنت دی، زما کوششونه دي۔ ادھر پشاور کے علاقے کاکشال میں